अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। आज एक बहुत अहम सवाल का जवाब मैं अपने आप को और आपको देना चाहता हूँ कि हमें हसनैन करीमैन यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासों से क्यों मोहब्बत है और क्यों मोहब्बत होनी चाहिए। सैयदना उसामा बिन ज़ैद बयान फरमाते हैं, कहते हैं कि एक दिन मुझे नबी कायनात से कुछ काम था, मैं आपके दर अक़दस पर हाज़िर हुआ। मैंने दरवाज़ा नॉक किया, आप तशरीफ़ लाए, मैंने आपसे बात की और जब मेरी बात मुकम्मल हो गई तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि आपने जो कमली ओढ़ रखी है, जो चादर ओढ़ रखी है, उसके अंदर कोई चीज़ आपने छुपा रखी है। तो मैंने पूछा नबी अलैहिस्सलाम से कि ये क्या है। तब नबी अलैहिस्सलाम ने चादर हटाई तो देखा कि एक साइड पे हसन थे, एक साइड पे हुसैन थे रज़ी अल्लाह अन्हुमा। नबी कायनात ने उस मौका पर यह बयान फरमाया कि ए अल्लाह, मैं इन दोनों से मोहब्बत करता हूँ, ऐ मेरे अल्लाह तू भी इनसे मोहब्बत रख, और ऐ मेरे अल्लाह जो इनसे मोहब्बत करे तो उनसे भी मोहब्बत कर। यानी आज हमें अगर अल्लाह की मोहब्बत मतलूब है, अगर हमें नबी कायनात की मोहब्बत मतलूब है, तो ये इसके सिवा मुमकिन नहीं है कि हम हसन और हुसैन से मोहब्बत रखें। ये मेरे नबी की हदीस के अल्फाज हैं। जो शख्स चाहता है कि वो अल्लाह का महबूब बन जाए या अल्लाह उसे महबूब बना ले, जो शख्स ये चाहता है कि वो नबी का महबूब बन जाए और नबी उसे महबूब बना लें, कोई चारा ही नहीं छोड़ा प्यारे पैगम्बर ने कि वो हसन और हुसैन से मोहब्बत न कर सके। चुनांचे ये मेरे ईमान का जुज़ है, मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ। एक और हदीस में है कि नबी कायनात ने इरशाद फरमाया, ए अल्लाह जो इनसे मोहब्बत करता है तो उनसे मोहब्बत रख, और जो इनसे नफ़रत करता है तो उनसे नफ़रत कर। तो आज अगर खुदा न खास्ता मेरे दिल में हसन हुसैन के बारे में नाउज़ बिल्लाह अल-अयाज़ु बिल्लाह को ऐसी बात आएगी तो गोया कि मेरा तो ईमान वो सफ़ा चट हो जाएगा। ये दौरे उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बात है, आपकी खिलाफत का दौर था। वज़ाइफ लिखे जा रहे थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हसनैन करीमैन यानी सैयदना हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के जो वज़ाइफ मुकर्रर किए, वो सबसे बेस्ट जो वज़ाइफ उस दौर में दिए जा सकते थे, दिए जा रहे थे, वो असहाबे बदर के थे, यानी अहले बदर के, यानी वो सहाबा जिन्होंने बदर की लड़ाई में शिरकत फरमाई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे आपको मालूम है उस वक्त नन्हे फूल थे, छोटे थे। इन्होंने बदर की लड़ाई में बिल्कुल शिरकत नहीं की, लेकिन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने 5,000 दिरहम इनका वजीफ़ा मुकर्रर कर दिया। ये बहुत बड़ा वजीफ़ा था। जब इस बात का पता चला अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन के बेटे को यानी अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को पता चला, तो वो भी अपने बाबा जान के पास आके हाज़िर हुए। कहने लगे कि बाबा जान, हम एज हैं, एक ही हमारी उम्र है, हम एक जैसे हैं, तो ये क्यों हुआ कि हसन हुसैन जो मेरे दोस्त हैं उनका वजीफ़ा ज़्यादा है, मेरा वजीफ़ा कम है। बहुत तारीख़ी अल्फाज हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस वक्त बयान फरमाए थे, जो आज हमें अपने दिल की तख्तियों पर लिख लेने चाहिए ताकि हमें मालूम हो सके कि हसन और हुसैन होते कौन हैं, इनका मकाम और मर्तबा होता क्या है, और इनका एक मोमन के दिल में मोहब्बत का और एहतराम का वो रिश्ता होना क्या चाहिए। जनाब उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान फरमाया अपने लख्त जिगर से अपने बेटे से कि बेटा, इनके नाना जैसा कोई नाना ले आओ, इनकी वालदा जैसी कोई वालदा ले आओ, इनके वालिद जैसा कोई वालिद ले आओ, तो मैं इन जैसा वजीफ़ा भी तुम्हारा मुकर्रर कर दूंगा। एक सहाबी कहते हैं साद बिन वकास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के एक दिन मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुआ, तो हसन हुसैन नबी अलैहिस्सलाम के सीना मुबारक पर खेल रहे थे। तो मैंने पूछा प्यारे पैगम्बर से कि आपको इनसे प्यार है? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हाँ, मुझे इनसे प्यार है, बल्कि ये मेरी दुनिया के दो फूल हैं। एक हदीस में आता है कि हुमा रिहाना ताया मिनत दुनिया, ये दुनिया में से मेरे दो फूल हैं, बल्कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं इनकी खुशबू लेता हूँ। तो हसन हुसैन से हमें इसलिए प्यार है कि इनकी खुशबू प्यारे पैगम्बर को पसंद है। तो एक रात की बात है कि सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दोनों को तैयार करके अपने नाना जी के पास मस्जिद नबवी में भेज दिया। आप वहाँ ठहरे रहे, रात काफ़ी हो गई, शायद कुछ बादल वगैरह और बारिश वगैरह का मामला भी था। तो एक सहाबी ने पूछा, गालिबन सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, कि हुज़ूर अक़दस ये दोनों नन्हे फूल यहाँ मौजूद हैं, रात काफ़ी बीत चुकी है, इनकी वालदा मुंतज़िर होंगी, तो क्या मैं इन्हें घर छोड़ आऊँ? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नहीं, अभी इन्हें नहीं छोड़ना, ये मेरे पास मौजूद रहने दो। काफ़ी रात बीत गई। मुस्तदरक हाकिम की ये रवायत है, सही रवायत है। फिर तरीक रात में आसमान से एक बिजली चमकी और हसन हुसैन के लिए उसने रास्ता जो था वो मुनव्वर कर दिया। तो दोनों बच्चे उस रास्ते में चलते हुए अपने घर तशरीफ़ ले गए।
سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جب سے میں نے یہ حدیث سنی ہے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے یہ ارشاد مبارک سنا ہے کہ جو ان سے محبت رکھے اے اللہ تو بھی ان سے محبت رکھ، جو ان سے نفرت رکھے اے اللہ تو بھی ان سے نفرت رکھ، تو میں نے ان کو اتنا محبوب بنا لیا کہ ان سے زیادہ پھر مجھے کوئی پیارا نہیں لگتا تھا۔ ایک دن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حسنین کو چوما اور آپ نے بیان فرمایا کہ میں نے نبی کائنات کو ٹھیک اسی جسم کے مقام سے چومتے ہوئے دیکھا تھا، چنانچہ میں نے وہیں سے چوما ہے۔ تو یہ مسلمانوں کی متاع عزیز ہے۔ اندازہ کیجئے کہ محبوب کو جو چیز محبوب ہوتی ہے اس کے عشاق کو، اس کے محبین کو وہ چیز بھی محبوب ہو جاتی ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ نبی سے ہمیں محبت ہو اور نبی کی محبت سے ہمیں محبت نہ ہو؟ یہ حسن و حسین تو نبی کی آنکھوں کا تارہ ہیں، جگر کا ٹکڑا ہیں۔ ایک دن کی بات ہے، احادیث میں یہ واقعہ بڑا مشہور ہے، نبی کائنات ممبر پر، مسجد نبوی کے ممبر پر خطبہ جمعہ ارشاد فرما رہے تھے۔ اب ذرا تھوڑا توجہ کیجئے گا کہ خطبہ جمعہ میں ایک تنکا توڑنا بھی وہ جائز نہیں ہے، آپ توجہ پوری خطیب پر مرکوز رکھتے ہیں۔ لیکن اس دن ایسا ہوا کہ ہماری والدہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ہمارے ان دونوں پیاروں کو سرخ دھاری دار لباس پہنایا، بڑا خوبصورت سجایا اور جمعہ پڑھنے کے لیے ان کے نانا کے پاس مسجد کی طرف بھیج دیا۔ قمیصیں کچھ لمبی تھیں۔ اب منظر یہ خوبصورت منظر یہ نظر آ رہا تھا کہ یہ دونوں بچے چلتے ہوئے آ رہے ہیں، اپنی لمبی قمیصوں میں الجھ رہے ہیں اور ان کے گرنے کا خدشہ ہے۔ ادھر ان کے نانا، ادھر انبیاء کے سردار وہ خطبہ جمعہ ارشاد فرما رہے ہیں۔ جو ہی نظر ان پیاروں پر پڑی، پیارے پیغمبر نے خطبہ جمعہ روک دیا، ارشاد اور واعظ اور درس روک دیا اور آپ ممبر سے نیچے اترے، صحن مسجد میں تشریف لائے، ان بچوں کو گرنے سے بچایا، اٹھایا، لے گئے اور اس موقع پر فرمایا کہ سچ کہا ہے قرآن نے، انما اموالکم و اولادکم فتنہ، یہ مال بھی آزمائش ہوتا ہے، اولاد بھی آزمائش ہوتی ہے۔ تو میں ان حسن و حسین سے کیوں محبت نہ رکھوں؟ مسلمان ان حسن و حسین سے کیوں محبت نہ رکھیں جن کے لیے پیغمبر جمعے کا خطبہ چھوڑ دیتے ہیں، جن کے لیے ممبر چھوڑ دیتے ہیں، جن کے لیے وہ خود چل کے آتے ہیں۔ اور ایک اور روایت سن لیجئے تاکہ معلوم ہو سکے کہ یہ نبی کائنات کی ان شہزادوں سے، جنتی شہزادوں سے، جو جنت کے نوجوانوں کے سردار بھی ہیں اور جن کے بارے میں حضرت حسن کے بارے میں نبی کائنات نے یہ ارشاد بھی فرمایا تھا کہ میرا یہ بیٹا مسلمانوں کے دو گروہوں میں صلح کرے گا۔ ان کے بارے میں ایک اور بات سن لیجئے۔ ایک دن کا ذکر ایک صحابی کرتے ہیں کہ نماز نبی کائنات کی اقتداء میں ہم پڑھ رہے تھے، سبحان اللہ، کیا وہ مقام اور موقع ہوگا کہ جب صحابہ نبی کی آواز سنتے ہوں گے، آپ کا چہرہ دیکھتے ہوں گے، آپ کے پیچھے نمازیں پڑھتے ہوں گے۔ کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام سجدے میں گئے، ہم بھی سجدے میں گئے، سجدہ طویل ہوتا گیا، طویل تر ہوتا گیا، معمول سے بڑھ گیا۔ ہمیں خدشہ پیدا ہوا خدا نہ خواستہ نبی علیہ السلام کے ساتھ کچھ معاملہ تو نہیں بن گیا کہ آپ سجدے سے سر مبارک اٹھا ہی نہیں رہے۔ ایک صحابی کہتے ہیں کہ میں نے تھوڑی سی نظر اٹھا کے اسی خدشے کے پیش نظر کے میں دیکھوں خدا نہ خواستہ کوئی حادثہ، کوئی سانحہ پیش نہ آ گیا ہو، تو میں نے دیکھا کہ نبی کائنات سجدے میں موجود ہیں اور آپ پر ان دونوں جنتی شہزادوں میں سے کوئی ایک بچہ وہ بیٹھا ہوا ہے اور کھیل رہا ہے۔ پھر جب سلام پھرا تو صحابہ نے پوچھا کہ آج آپ نے معمول سے زیادہ سجدہ کیا۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں، ہوا یہ کہ جب میں سجدے میں گیا تو یہ میرا بیٹا میرے اوپر بیٹھ گیا اور یہ شاہ سواری کرنے لگ گیا۔ چنانچہ میں نے کہا کہ ایسا نہ ہو کہ میں جلدی سر اٹھا دوں اور بچہ ابھی اور بیٹھنا چاہ رہا ہو۔ چنانچہ اس بچے کا خیال کرتے ہوئے میں نے سجدے کو لمبا کر دیا، میں نے تسبیحات کو لمبا کر دیا اور میں نے اس کے دل کو ٹھیس پہنچانا برداشت نہیں کیا۔ ناظرین اکرام، یہ چند واقعات تھے جو بیان کرتے ہیں کہ سیدنا حسنین سے ہماری محبت کیوں ضروری ہے۔ آپ نے اندازہ لگا لیا کہ اگر ہمیں نبی کائنات سے محبت ہے تو محبت حسنین کے بغیر کوئی چارہ نہیں، اگر ہمیں جنت چاہیے تو محبت حسنین کے بغیر کوئی چارہ نہیں، اگر ہمیں حدیث سے محبت ہے تو محبت حسنین کے بغیر کوئی چارہ نہیں، اگر ہمیں صحابہ کی سنت پسند ہے، صحابہ کا عمل پسند ہے تو محبت حسنین کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ یہ محبت ہمارے دلوں کا تارہ ہے، یہ محبت ہمارے ماتھے کی معراج ہے، یہ محبت ہمارے آنکھوں کا نور ہے۔ اس محبت سے ہماری دنیا سہل ہوتی ہے، اس محبت سے انشاءاللہ ہمیں جنت ملنی ہے، جنت میں نوجوانوں کے سردار حسنین سے ہماری ملاقات ہونی ہے۔ اگر ہمیں نبی سے پیار ہے، اسلام سے پیار ہے، قرآن سے پیار ہے تو حسنین سے پیار ہمیں ہونا ہی چاہیے۔ اللہ کا شکر ہے کہ حسنین سے ہمیں پیار ہے۔ اللہ تعالی ہماری یہ محبت قبول فرمائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔